अस्सलाम वालेकुम क्लास फर्स्ट। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और अपना ख़्याल भी रख रहे होंगे। ओके क्लास फर्स्ट, अभी हम शुरू कर रहे हैं उर्दू की क्लास। ठीक है, कौन सी क्लास शुरू कर रहे हैं हम शुरू कर रहे हैं उर्दू की क्लास। तो आप सब अपने उर्दू की बुक्स निकाल दें और आज हम रीडिंग करेंगे। ठीक है, पढ़ाई करेंगे। ओके क्लास फर्स्ट, पिछले हफ्ते हमने सबक स्टार्ट किया था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। ठीक है, उसमें ये वाला पेज हमने पढ़ा था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी पैगंबर हैं। हमारे पैगंबर आखिरी पैगंबर हैं। अल्लाह ताला ने लोगों की हिदायत के लिए किन को भेजा? नबी को या रसूलों को भेजा। नबी को रसूल भी कहते हैं। अच्छा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में नहीं थे तो तब क्या था कि लोग जो थे वो बहुत बुरे थे। वो एक दूसरे को मारते थे, एक दूसरे को कत्ल करते थे, गालियाँ देते थे, एक दूसरे को बुरे बुरे काम करते थे। तो तब हालात ऐसे थे। फिर मैंने आपको कहा था कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए तो तब क्या हुआ, उसकी पढ़ाई आज हम करेंगे। ठीक है, इस वाली पेज की पढ़ाई हमने की थी और आज हम इस वाली पेज की पढ़ाई करेंगे। ठीक है, पेज नंबर 14। ओके, सबसे पहले ऊपर फिंगर रख के और जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ आप लोगों ने फिंगर को मूव करना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भटके हुए लोगों को अल्लाह ताला का सीधा रास्ता दिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह एक है, सिर्फ़ इसी की इबादत करो क्योंकि उसी ने सारी दुनिया बनाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सच बोलने और नेक काम करने का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को झूठ बोलने और चोरी करने से मना फरमाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को दुख नहीं दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काम खुद करते, अपने कपड़ों को खुद पैबंद लगाते और बाज़ार से खुद सामान लाया करते थे। कम सिनी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियाँ चराया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से प्यार करते और उन्हें गोद में बिठा लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को बड़ों का अदब करने का दर्स देते थे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए बातों पर अमल करके हम अच्छे इंसान बन सकते हैं। हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ना चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है, बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। याद रखें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे छोटा दरूद शरीफ है। अगर आप लोगों का पूरा दरूद शरीफ नहीं आता तो आप लोग सिर्फ ये भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि आप लोग अभी बच्चे हैं ना, तो आप लोगों ने पूरा याद नहीं किया है। तो जिसने पूरा याद किया है दरूद शरीफ, उसने पूरा दरूद शरीफ पढ़ना है, और जिसने पूरा अभी याद नहीं किया है तो वो सिर्फ पढ़ेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओके, अच्छा, अब सबक में क्या कहा है मैं आपको वो बता देती हूँ। सबक में कहा है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए तो उन्होंने जो बिगड़े हुए लोग थे उनको सीधा रास्ता दिखाया। सीधा रास्ता कैसे दिखाया? उनको समझाया कि सही चीज़ें क्या हैं, गलत चीज़ें क्या हैं, हमने कौन से काम करने हैं, कौन से नहीं करने। हमने सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करनी है। सिर्फ़ अल्लाह की इबादत क्यों करनी है? क्योंकि ये पूरी दुनिया तो सिर्फ़ अल्लाह ताला ने बनाई है, तो हाँ, इसीलिए हमें सिर्फ़ अल्लाह ताला की ही इबादत करनी चाहिए। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को क्या कहा कि सच बोलना चाहिए, झूठ कभी भी नहीं बोलना चाहिए। झूठ बुरी बात है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کسی کو دکھ نہیں دیتے تھے، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرتے تھے، کسی کو تکلیف نہیں دیتے تھے، اپنا کام خود کرتے تھے۔ ہمیں بھی اپنا کام خود کرنا چاہیے، مما کو زیادہ تنگ نہیں کرنا چاہیے، کسی اور کو بھی، ٹیچر کو بھی تنگ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بھی اپنا کام خود کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم تھوڑے سے بڑے ہو گئے نا، تو ابھی تو ہم کچھ کام کر سکتے ہیں، تو مما کو بھی تنگ نہیں کرنا، ٹیچر کو بھی نہیں کرنا، اور باقی گھر والوں کو بھی تنگ نہیں کرنا، اور اپنا کام ہم نے خود کرنا ہے، بٹ مما سے پوچھ کے کرنا ہے تاکہ وہ آپ کو بتائے کہ کیسے کرنا ہے۔ اور اسکول میں بھی ٹیچر سے پوچھ کے کام کرنا ہے، آپ نے کام خود کرنا ہے بٹ ٹیچر سے پوچھنا ہے تاکہ وہ آپ کو بتائے کہ کون سی بات ٹھیک ہے اور کون سی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ آپ لوگ تو ابھی بچے ہیں نا، تو آپ لوگ کو نہیں پتہ کہ کون سی بات ٹھیک ہے اور کون سی غلط ہے، تو ٹیچر آپ کو بتائیں گی اور مما آپ کو بتائیں گی کہ کون سی بات ٹھیک ہے اور کون سی غلط ہے۔ اچھا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے تو وہ بچوں سے بہت پیار کرتے تھے، ان کو بچے بہت پسند تھے، ان کو بچے بہت پیارے لگتے تھے، اور وہ بچوں کو پتہ ہے کیا سکھاتے تھے؟ وہ بچوں کو سکھاتے تھے کہ آپ لوگوں نے جھوٹ نہیں بولنا، کبھی کسی کو تکلیف نہیں دینی، کبھی کسی کو بری بات نہیں کہنی، اور بڑوں کا ادب کرنا ہے، بڑوں کی ہر بات ماننی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے بھی کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے بھی وہی سب کرنا ہے، بڑوں کی بات ماننی ہے، ان کو جواب نہیں دینا، ٹھیک ہے، ان کی عزت کرنی ہے، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی سکھایا ہے نا ہمیں کہ بڑوں کے ساتھ ادب سے بات کرنی چاہیے، ان کو سلام کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ جب وہ آ جائے تو آپ لوگوں نے اٹھنا ہے، ان کو اپنی جگہ چھوڑنی ہے کہ وہ بیٹھ جائے، کیونکہ وہ بڑے ہیں نا ہمارے، تو ہم نے ان کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پہ اگر ہم عمل کریں گے تو ہم اچھے انسان بن جائیں گے، آپ لوگ اچھے بچے بن جائیں گے، کیونکہ انہوں نے ہمیں کیا سکھایا ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا، بڑوں سے بدتمیزی نہیں کرنی، بڑوں کا خیال رکھنا ہے، بڑوں کی عزت کرنی ہے، لوگوں کی عزت کرنی ہے، مما بابا کی بات ماننی ہے، ٹیچر کی بات ماننی ہے، تو یہ سب اگر آپ کریں گے تو پھر آپ اچھے بچے بن جائیں گے نا، تو اسی لیے آپ لوگوں نے اچھے کام کرنے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ پتہ ہے کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سب کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بہت زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے، بٹ اب کچھ بچوں نے ایسا کیا ہے کہ ان کو پوری درود شریف یاد نہیں ہے نا، وہ مدرسے میں ابھی یاد کر رہے ہیں، تو جن بچوں نے یاد کیا ہے تو وہ تو پوری درود شریف پڑھیں گے بڑوں کی طرح، اب جن بچوں نے یاد نہیں کیا ہے تو وہ ایسے نہیں کہ وہ بالکل کچھ نہیں کریں گے، وہ کیا کریں گے؟ وہ صرف پڑھیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیونکہ بہت چھوٹی سی درود شریف ہے اور ثواب اس کا ایک جیسے ہیں، تو جن بچوں نے یاد نہیں کیا ہے وہ کوشش کریں گے کہ وہ درود شریف یاد کر لیں، اور مما سے بول دے، بابا سے بول دے، ٹیچر آپ کو سکھا دیں گی، مدرسے میں جب آپ جاتے ہیں تو قاری صاحب آپ کو سکھا دیں گے، بٹ تب تک جب تک آپ سیکھ نہیں جاتے آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور جب بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہو رہی ہوگی تو آپ نے پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ٹھیک ہے بچے؟ تو یہ ہمارا سبق تھا، سبق کا نام کیا تھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون تھے؟ اللہ کے آخری پیغمبر تھے، اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، ابھی بھی ہے، ان کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں اور ان کے بعد کوئی بھی پیغمبر نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پوری سبق کی دوبارہ سے جو پہلے ہم نے پڑھا تھا اس کی بھی دوبارہ پڑھائی کرنی ہے، اور نیو سبق پہ آپ نے اس کی پڑھائی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھے، ماما بابا کو بالکل تنگ نہیں کرنا آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔